नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामईन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही प्यारी बेटी सैयदा रुकैया के बारे में बताना है। सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से 3 साल छोटी थीं और जब इस्लाम का नारा बुलंद हुआ तो इन्होंने भी अपनी वालिदा माजिदा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ ही इस्लाम कबूल किया। जब बलोगत को पहुंची हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा रुकैया का निकाह अबू लहब के बेटे उतबा से किया और उसके बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया और अपने खानदान के बाकी लोगों को भी इस्लाम की तरफ बुलाया। अबू लहब को जब कहा कि इस्लाम कबूल करो, बाकी रिश्तेदारों को कहा, तो अबू लहब ने अपने दोनों हाथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर बहुत जोर से मारे। जैसे हम एक हाथ के साथ थप्पड़ मारते हैं तो ऐसे उसने दोनों हाथों के साथ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाने के लिए गुस्ताखी की, बेअदबी की। तो अल्लाह ताला ने सूरत लहब नाजिल फरमाई। अल्लाह ताला ने फरमा दिया तब्बत यदा अबी लहबिम व तब, फरमाया टूट जाएं अबू लहब के हाथ और वो तबाह बर्बाद हो गया। मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, उसके कुछ भी काम नहीं आएगा, ना उसका माल और ना वो कुछ जो उसने कमाया। सयस्ला नारुन ज़ात लहब, वो अनकरीब जरूर आग में डाला जाएगा जो दहकती हुई है। वमराअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद, और उसकी बीवी जो है वो उसके लिए ईंधन इकट्ठा करती है और उसके गले में भी मूंज की रस्सी होगी। जब अबू लहब ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की थी तो उसी की मजम्मत में अल्लाह ताला ने सूरह लहब नाजिल फरमाई और जिसमें अबू लहब और उसकी बीवी उम्मे जमील दोनों की मजम्मत फरमाई। तो अबू लहब को बहुत गुस्सा आया। उसने अपने बेटे उतबा और उतैबा, असल में इसके दोनों बेटे उतबा और उतैबा दोनों के साथ सैयदा रुकैया और सैयदा उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा दोनों के निकाह हुए थे। लेकिन इस्लाम का नारा बुलंद करने की वजह से मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तकलीफ भी उठानी पड़ी कि आपकी दोनों बेटियां आपके घर में ही अभी बैठी थी, इनके निकाह हुए थे तो दोनों को तलाकें हो गई। अबू लहब अपने बेटे उतबा और उतैबा से कहने लगा, जब तक तुम लोग हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को तलाक नहीं दोगे मेरे साथ बात ना करना। उतबा और उतैबा दोनों ने तलाक दे दी मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों को। उसके बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह सैयदना उस्मान बिन अफ़ान के साथ कर दिया। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मक्के के खूबसूरत तरीन मर्दों में शुमार होते थे और सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी मक्के की हसीन तरीन बच्चियों में से थीं। मक्के की औरतें कहा करती थीं, जितनी खूबसूरत जोड़ी उस्मान बिन अफ़ान और हजरत सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की है, इतनी जोड़ी कोई भी हसीन नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन मुस्कुराए और सैयदा रुकैया से कहने लगे, रुकैया तेरा शौहर कितना खूबसूरत है। और सैयदा रुकैया मुस्कुराने लगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के निकाह से, इनकी शादी से बहुत ज्यादा खुश थे। और उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हमेशा सैयदा रुकैया का बहुत ज्यादा ख्याल रखते थे। जैसे ही ये दोनों मियाँ बीवी इस्लाम के दायरे में दाखिल हुए थे तो लोग उस वक्त के मुसलमानों पर बहुत ज्यादा जुल्म ढाते थे। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त के चंद मुसलमानों को हुक्म कर दिया कि आप हबशा की तरफ हिजरत कर जाएं, क्योंकि हबशा का बादशाह नजाशी बहुत रहम दिल है और आप लोगों को ख्याल करेगा। सैयदा रुकैया और हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये दोनों बाकी चंद मुसलमानों के साथ हबशा की तरफ हिजरत कर गए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत लूत अलैहिस्सलाम के बाद ये पहली जोड़ी है, पहले उस्मान गनी हैं जिन्होंने अपनी बीवी के साथ अल्लाह के दीन के लिए हिजरत की है। नबूवत के 5वें साल
یہ ہجرت ہوئی، کچھ عرصہ حبشہ میں رہے، دوبارہ پھر واپس آ گئے۔ جب واپس آئے ہیں تو اس وقت مکہ کے حالات اور بھی زیادہ سنگین تھے، کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس چند دن رہنے کے بعد آپ نے پھر حکم کر دیا کہ دوبارہ پھر حبشہ چلے جاؤ، تو اس لیے دوبارہ پھر حبشہ کی طرف ہجرت کی، چند سال وہاں پہ گزارے۔ وہیں پہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدہ رقیہ کو ایک بیٹا عطا فرمایا جن کا نام عبداللہ تھا، لیکن یہ بیٹا 6 سال زندہ رہا۔ 6 سال کے بعد مدینہ منورہ میں ایک مرغ تھا، اس نے آپ کی آنکھ میں چونچ ماری، جس کی وجہ سے آنکھ بہت زیادہ زخمی ہو گئی اور شدید تکلیف آگے سے آگے بڑھتی رہی، اور یہی آپ کے وصال کا سبب بن گیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدنا عبداللہ بن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال پر بہت پریشان تھے۔ آپ نے ان کا جنازہ خود پڑھایا اور خود ان کو قبر میں اتارا۔ سیدہ رقیہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں مدینہ میں رہنے لگ گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی اس بیٹی کو ایک لونڈی بھی عنایت کی جس کا نام ام ایاج تھا۔ ایک بار ایسے ہوا کہ حضرت ام رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اسی لونڈی ام ایاج کے پاس شہد سے ایک کوئی کھانا تیار کیا تھا، کوئی میٹھا تیار کیا تھا۔ آپ نے وہ ام ایاج کے ہاتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدیہ بھیجا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دن حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب وہ کھانا کھایا تو آپ نے کہا یہ کدھر سے آیا تھا؟ تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ یہ آپ کی بیٹی ام رقیہ بنایا تھا، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے آیا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے لگے، کہنے لگے یا اللہ، عثمان تمہیں راضی کرنا چاہتا ہے تو اس سے راضی ہو جا۔ سن 2 ہجری میں جب جنگ بدر ہوئی، اس وقت سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چیچک کے دانے نکل آئے۔ یہ چیچک کے دانے آپ کو بہت زیادہ تکلیف دے رہے تھے۔ اعلان جہاد بھی ہو چکا تھا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جنگ پر جانا چاہتے تھے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ ادھر ہی رہیے اور میری بیٹی رقیہ کا خیال کیجیے۔ حضرت رقیہ کا خیال کرنا آپ کو جہاد کے ثواب کے برابر اس کا ثواب ملے گا، اور فرمایا مال غنیمت میں بھی آپ کو حصہ ملے گا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کا خیال رکھنے کے لیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینے میں ہی رہنے دیا، اور جب سیدنا زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ بدر کی فتح کی خوشخبری لے کے مدینہ واپس لوٹے تو اس وقت حضرت سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین ہو رہی تھی۔ میرے نبی جنگ پر گئے ہوئے تھے، پیچھے سے ہی آپ کی بیٹی کا وصال ہو گیا۔ نہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کا آخری بار چہرہ دیکھا، نہ ان کا جنازہ پڑھایا، بلکہ جب جنگ سے واپس آئے ہیں تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پیاری بیٹی وصال فرما چکی تھی۔ آپ کی صرف 21 سال عمر تھی جب آپ کا وصال ہوا، اور رمضان سن 2 ہجری میں آپ کا وصال ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو روشن اور منور فرمائے اور ان پر لاکھوں رحمت نازل فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔